नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुशामदीद। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मारवी समद हैं। लाहौर स्टूडियो से हमें अभी ज्वाइन किया फरीद पराचा साहब ने, जो कि रहनुमा जमात इस्लामी है। साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया अकरम मसीह गिल ने, जो कि वज़ीर ममलकत बराए कौमी हम आहंगी हैं। इन्होंने हमें कराची से ज्वाइन किया। इससे पहले कि मैं इन दोनों मेहमानों से बात करूं, मारवी मैं आपकी तरफ आऊँगा। इंसिडेंट की डिटेल्स आपने सुनी, आपको लगता है कि ये अक़लियतों के ऊपर हमला है या फिर ये एक इनफरादी वाक़या है, जिस तरह से उन्होंने बताया कि खातून के ऊपर झगड़ा हो? एहतिशाम, शुक्रिया बहुत बहुत आपने मुझे दावत दी यहाँ पे आने की। लेकिन बात यह है कि अक़लियत अगर ये इनफरादी भी है तो तब भी ये अक़लियत पर हमला ही इसको मैं समझती हूँ, क्योंकि लड़की को छेड़ना जो है और उसकी सज़ा 3 मौतें या 3 कत्ल नहीं होते। अगर लड़की को छेड़ा गया था तो उसका तरीका यह था कि पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवा दी जाती और उसके बाद इंतज़ार किया जाता कि क्या इन्वेस्टिगेशंस क्या रंग लाती हैं। अब यहाँ पे 2 इश्यूज़ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगी। एक इशू जो सबसे इस वक्त जिसको मैं चाहती हूँ आप हाईलाइट करें, मीडिया इसको हाईलाइट करे, वो ये है कि जो अक़लियतें हैं, ख़ासतौर पे हिंदू बिरादरी है जो जिसकी कंसंट्रेशन, और बाय द वे शिकारपुर में काफ़ी कंसंट्रेशन है, तकरीबन कोई 40-50 हज़ार घर मेरी इत्तला के मुताबिक हैं हिंदू बिरादरी के। इसके बावजूद भी ये एक कमज़ोर बिरादरी समझी जाती है, इस फैक्ट के बावजूद भी कि इनका इकॉनमी के अंदर, पाकिस्तान की इकॉनमी में, सिंध की इकॉनमी में बहुत बड़ा किरदार है। ये ज़्यादातर ट्रेडर क्लास है और इनके पास पैसे की भी रेल पेल है मेजॉरिटी केसेस में, और इसीलिए इनके ख़िलाफ़ एक्सटॉर्शन के केसेस भी होते हैं, अगवा बराए तावान के केसेस भी होते हैं। तो और इनके खिलाफ ऐसे केसेस करने। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगवा बराए तावान के झूठे केसेस आप कह रही हैं हिंदू बिरादरी के खिलाफ होते हैं, एक्सटॉर्शन के केसेस होते हैं, इनको एक्सप्लॉइट भी किया जाता है, लेकिन ये सब कुछ तो पूरे पाकिस्तान में ही हो रहा है ना, सिर्फ हिंदू बिरादरी के साथ तो नहीं हो रहा। तो मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ कि एक वाकया होता है किसी माइनॉरिटी से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स के साथ या किसी खातून के साथ, अगर हम उसको इस तरह से हाईलाइट करें कि स्पेसिफिकली माइनॉरिटीज़ को टारगेट किया गया है, तो क्या ये दुरुस्त है? बिल्कुल दुरुस्त है। उसकी मैं आपको वजह बताती हूँ। आपको कभी कोई अगवा बराए तवान गुजरात के चौधरियों की किसी फैमिली से कभी खबर आई है? कभी कोई गिलानी और ये बजारानी और ये जो सारे जो बड़े बड़े पीर्स और इनकी फैमिलीज में से कभी कोई खबर? ये आप हमेशा उस ट्राइब के साथ, उस ग्रुप के साथ करते हैं जो कमज़ोर होता है, और अक़लियतें इस वक्त बहुत कमज़ोर हैं। ना तो कानून उनकी कोई देखभाल कर रहा है, देख रेख कर रहा है, और रियासत जो है वो तो बिल्कुल एक सौतेली माँ है हमारी अक़लियतों के लिए। लिहाजा मैं ये समझती हूँ अगर ये इनफरादी भी था कि अगर वैसे तो मैंने आपसे कहा था कि मैं 2 आपसे पॉइंट डिस्कस करना चाहती हूँ। एक तो अक़लियतों का हो गया, दूसरा ये है ख़वातीन के ख़िलाफ़ जो जराइम होते हैं, ख़ासतौर पर राह चलते में और वर्क प्लेस पे जो सेक्शुअल हैरेसमेंट का कानून भी आया है, अगर उसके ऊपर करार वाकई अमल होना शुरू हो जाए और लोगों को इस बात का ये एहसास हो कि पुलिस में या कानून में उनकी रसाई होगी और मदद भी करेगी पुलिस उनकी और कानून भी मदद करेगा, तो फिर उसका भी कुछ असर होगा कि लड़की को छेड़ने पे 3 कत्ल नहीं होंगे। आपका पॉइंट आ गया। अब यहाँ पर मैं चाहूंगा कि हम फरीद पराचा साहब को गुफ्तगू में शामिल करें। पराचा साहब, आपने मावी की गुफ्तगू सुनी, मैं आपसे भी वही सवाल करूंगा कि ये जो वाकया हुआ है शिकारपुर सिंध में, 3 डॉक्टर्स जिनका हिंदू बिरादरी से ताल्लुक था, उनको कत्ल कर दिया गया बहुत बेदर्दी से। आप इसको अक़लियतों के ऊपर एक हमला देखते हैं या फिर आप समझते हैं कि ये एक इनफरादी वाकया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इंतहाई अफसोसनाक वाकया है, हर आदमी दुखी है, और हम ये समझते हैं कि ये इंसान का कत्ल है, और उस लिहाज से पाकिस्तान के शहरी होने के लिहाज से कोई फर्क नहीं है, कोई मुसलमान हो या हिंदू हो या किसी भी मजहब के साथ ताल्लुक रखने वाला हो। अगर कोई बेगुनाह आदमी का खून बहता है तो वो एक पाकिस्तान के शहरी का खून है। पराचा साहब, आपने बात तो बहुत अच्छी की है। एक पॉइंट मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ फरीद पराचा साहब, आपने बात बहुत अच्छी की है कि पाकिस्तान में सब बराबर हैं, खा किसी का ताल्लुक किसी भी जात पात रंग नस्ल बिरादरी मजहब से क्यों ना हो। आर्टिकल 20 हमारे आइन का ये कहता है कि किसी किस्म का कोई तासुब नहीं बरतेंगे आप इन बुनियादों पर। लेकिन उसके बावजूद सवाल ये है कि क्या ये बातें कानून की किताबों तक महदूद हैं या अमली जिंदगी में भी हमें नजर आती हैं? जी, मैं अर्ज करता हूँ, जहां तक ताल्लुक है कि इस मामले को अक़लियतों के मामलात के साथ मिलाना, ये इंतहाई ज्यादती है।
اس طرح کے معاملات بہت ہو رہے ہیں، اور یہاں پہ اگر آپ اخبارات اٹھائیں گے، ٹی وی اٹھائیں گے، اغوا برائے تاوان سندھ کے اندر ایک پورا ایک کلچر ہے، اس کے ذریعے بے شمار لوگ، یعنی اس میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، بعض ہوتے ہیں، وہاں پٹھان بھی ہوتے ہیں، سندھی بھی ہوتے ہیں، لیکن کبھی معاملہ اس انداز نہیں ہوا کہ کو کوئی اغوا کر رہا ہے، کیوں کو کر رہا ہے۔ وہاں ایک جرائم کیسے ذمہ دار حکومت ہے، اس کو ہر ایک کو تعاون دینا چاہیے، لیکن ایک کلچر لیکن پراچا صاحب ایک اور سوال، ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ سمجھ میں آ گیا، لیکن جب یہاں پر کبھی بھی کسی اقلیتی برادری سے تعلق رکھنے والے فرد کے خلاف کچھ کیا جاتا ہے تو کیا یہ مائنڈ سیٹ نہیں ہے، کیا یہ سوچ نہیں ہے کہ یہ تو اقلیتوں سے تعلق رکھتے ہیں، ہم تو نکل ہی جائیں گے ان کے ساتھ جو بھی کر لیں؟ لیکن یہ مطلب کوئی اقلیتوں کے خلاف تو کوئی نہیں کرتا، یہ تو جرائم کی ایک کیفیت ہے، لیکن جو اس کو اقلیتوں کا بناتے ہیں مسئلہ، وہ ان کا ایک اپنا مسئلہ ہے، ان کی این جی اوز ہیں، ان کا کوئی ایک سارا کلچر یہی بنا ہوا ہے، انہیں تو بہرحال کسی طرح سے پاکستان میں بدنام کرنا، انہیں ہندوستان کے اندر سب مسلمانوں پہ جانا وہ انہیں نظر نہیں آتا۔ آج کے ہی اخبارات کے اندر کورٹ نے جو ہے وہ کیا ہے، 71 کو بری کر دیا، 21 کو اس میں ملوث کیا ہے، اور زندہ انسان جلائے گئے ہیں۔ یہ ہمارے جو لوگ یہاں پر بیٹھ کر پاک بھارت دوستی کی بات کرتے ہیں، انہیں وہ وہاں پر مان کے تو معاملہ کرتا، میں یہ سمجھتا ہوں قطعاً اور پاکستان میں کوئی ایسی بات نہیں ہے ٹھیک ہے ذہن کے اندر یہ بات ہو۔ ٹھیک ہے، اچھا پراچا صاحب آپ کی عام حیثیت ہے تو ہر ختم ہونا چاہیے، اور ہر آپ کی آڈیو میں پرابلم ہے فرید پراچا صاحب، آپ کی آواز کٹ رہی ہے، ہم دوبارہ آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور مزید آپ کا نقطہ والے سے لے کر آئیں گے۔ اتنی دیر تک میں ماروی آپ کی طرف آؤں گا۔ وہ کہہ رہے ہیں وہی بات جو سوال میں نے بھی آپ سے پوچھا تھا کہ جتنا دیکھا جائے تو ہماری پاپولیشن جو ہے اس کا 97% جو ہے وہ مسلمانوں پر مشتمل ہے اور 3% مائنورٹیز ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ پرابلمز تو پوری سوسائٹی میں ہے، ریپ ہو رہا ہے، قتل ہو رہا ہے، ڈکیتی ہو رہی ہے، چوری ہو رہی ہے، کڈنیپنگ ہو رہا ہے، رینسم مانگ رہے ہیں، سب کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اگر آپ پروپورشن نکال کے دیکھیں تو مسلمانوں کے ساتھ زیادہ ہو رہا ہے۔ تو آپ اسپیسیفکلی یہ کیوں ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ اقلیتوں کو اسپیسیفکلی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے میں دوبارہ اپنی بات ریپیٹ کروں گی کہ یہ جو کچھ جرائم ہو رہے ہیں یہ کمزور کے خلاف ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ عورت ہے، چاہے وہ کسان ہے، چاہے وہ مزدور ہے، چاہے وہ احمدی ہے، چاہے وہ ہندو ہے یا کرسچن ہے۔ جو آپ کا گوجرا میں انسیڈنس ہوا تھا وہ منصورہ میں تو نہیں ہوا، ٹھیک ہے، کیونکہ طاقت کا توازن نہیں ہے، تو جو کمزور ہوگا، اور اس وقت آپ کو معلوم ہے خواتین، بچے اور مائنورٹیز یہ آپ کے ملک کا کمزور ترین، یعنی کہ مرد اور عورت میں بھی عورت کمزور ہے، تو آپ کہیں گے کہ جو ایک غریب فیملی کا مرد ہے وہ بھی کمزور ہے، لیکن کمزور ترین کون ہے؟ اس کی عورت اس سے بھی زیادہ کمزور ہے۔ لہٰذا پوری سوسائٹی میں یہ ہو رہے ہیں، جو ہمارے جو بلاسفیمی لاز ہیں آپ کے علم میں ہیں، آپ نے HRCP کی رپورٹ کا حوالہ دیا، وہاں پہ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اوور 70% جو کیسز ہیں بلاسفیمی لا میں وہ تو مسلمانوں کے خلاف ہیں، چاہے وہ احمدی مسلمان ہو یا دوسرے سنی اور شیعہ مسلمان ہو، تو ان لوگوں کے خلاف ہے۔ لیکن ہمارے قانون کے مطابق احمدیوں کو تو مسلمان اب تصور نہیں کیا جاتا نا، 1977 کے قانون بعد۔ ایک کہتا ہے، اور میرے نزدیک تو ہر وہ شخص مسلمان ہے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، کیونکہ میں اپنے آپ کو میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ ہم اپنے آپ کو خدا کی کرسی پر فائز نہیں، خدا نہ اچھا مجھے بریک لینی ہے یہاں پہ، بریک سے واپس آئیں گے۔ آپ مسلمان ہیں تو آپ میرے لیے مسلمان ہیں۔ اچھا ہم بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے، گفتگو کو آگے لے کے چلیں گے۔ ماروی سرمد ہمارے ساتھ موجود ہیں، فرید پراچا صاحب سے دوبارہ رابطہ کریں گے اور مزید اسی حوالے سے بات کریں گے۔